बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जे व्यूज़ और मैं हूं जाहिद भट्ट। नाजरीन, पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तानियों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी और एक बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है। और उन लोगों के लिए बुरी खबर है जो पाकिस्तान का बुरा सोचते थे, जो इंतशार की आग फैलाना चाहते थे, जो इस मुल्क में बदअमनी को मज़ीद हवा देने की कोशिश कर रहे थे। उन लोगों के लिए बहुत बड़ी बुरी खबर है। अच्छी खबर यह है कि नाजरीन, तहरीक लब्बैक के जो शुरका थे, जिन्होंने धरना दिया हुआ था और इस मुल्क में कुछ दिनों से जो हालात ठीक नहीं थे, उस हवाले से हुकूमत और तहरीक लब्बैक के लोगों के दरमियान जो कशीदगी थी और जो खिंचाव मौजूद था, उसमें कुछ तब्दीली आई है। और अब हुकूमत और तहरीक लब्बैक के जो लोग हैं, इनके दरमियान कुछ मुआहदा तय पा गया है। इनके दरमियान जो एक टेंशन की फ़िज़ा कायम हो गई थी, अब उसमें लचक आ गई है और कुछ बेहतरी की तरफ आ रही है। दूसरी जानिब ये एक बहुत बुरी खबर है उन लोगों के लिए, हामिद मीर जैसे और गरीदा फारूकी और इस तरह के जो दीगर लोग जो इस मुल्क में एक टेंशन क्रिएट करना चाहते हैं, जो एक ऐसी फ़िज़ा कायम करना चाहते हैं कि जिसमें बदअमनी पैदा हो। वो लोग जो इस हुकूमत को इन हालात में चलता बनना देखना चाह रहे थे, जो इस मुल्क के इन हालात को बेहतर होता नहीं देखना चाह रहे थे, उन लोगों के लिए बहुत बुरी खबर है कि ये मुआहदा हुकूमत के दरमियान तय पा गया है। नाज़रीन, हुकूमत और जो शुरका, जो धरने के शुरका थे, उनके जो बड़े बड़े इनके दरमियान एक मुआहदा तय पाया है। उसमें ये तय पाया है कि वो फ़्रांस के सफ़ीर को जो मुल्क बदरी के हवाले से जो मामला है, इस हवाले से कौमी असम्बली में आज करारदाद पेश की जाएगी और ये एक मुआहदा तय पाया है। दूसरा हुकूमत और शुरका के दरमियान ये तय पाया है कि जो लोग गिरफ़्तार हुए हैं, जो धरने वाले लोग थे, जिन्होंने धरना दिया हुआ था, ये जो धरने में शरीक थे, उसके बाद जो पुलिस ने गिरफ़्तार किया था, उनको नाज़रीन अब उनको रिहा किया जाएगा। इसके अलावा जो लोग फोर्थ शेड्यूल में शामिल हैं, उनको भी रिहा करने के हवाले से हुकूमत के दरमियान ये मुआहदा तय पाया गया है। खैर नाज़रीन, ये जो मुआहदा हुआ है, ये मुआहदे तो आगे चलते रहेंगे और ये डेवलपमेंट्स मज़ीद आगे चलती रहेंगी वक्त के साथ। आज जो एक काफ़ी दिनों से एक टेंशन क्रिएट थी, मुल्क के हालात ख़राब हो गए थे, वो अब काफ़ी बेहतरी की जानिब बढ़ रहे हैं। और आपने देखा होगा ट्विटर पे भी एक ट्रेंड चलता रहा है कि पाकिस्तान में जो है सिविल वार शुरू हो चुकी है। फिर पाकिस्तान के कुछ बड़े बड़े साफ़ी, कुछ बड़े बड़े नामवर लोग जो इस भड़की हुई आग को मज़ीद हवा देने की कोशिश कर रहे थे। हामिद मीर साहब को आपने देखा होगा, वो मुख्तलिफ़ प्रोग्राम में जाकर उन्होंने एक ही रिट लगाई हुई थी और उनका एक ही जो सबसे बड़ा पॉइंट होता था हमेशा, उनका यही था कि हुकूमत ने तहरीक लब्बैक के साथ ये मुआहदा किया था कि जो फ़्रांस का सफ़ीर है उसको यहाँ से निकाला जाए। उस हवाले से जो मुआहदा किया है, तो वो बार बार इसी मुआहदे की बात करते थे और इस जो मुल्क में जो बदअमनी है और इंतशार फैल रहा था, इसको मज़ीद हवा देने की कोशिश कर रहे थे। वो चाह रहे थे कि शायद इसी तरह से हालात ख़राब हों और इन ख़राब हालात की वजह से हुकूमत जो है ना घर चलती बने, हुकूमत अपना बोरिया बिस्तरा गोल करे, उनकी ये ख्वाहिश थी। उनके साथ दूसरे कई और नामवर ऐसे साफ़ी हैं, बड़े बड़े लोग हैं, गरीदा फारूकी हो गई, मंसूर अली खान, इस तरह के दीगर लोग हैं, वो इसमें शामिल हैं। लेकिन अब उनके लिए ये बहुत बुरी खबर होगी कि अब हुकूमत के दरमियान, हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान मुज़ाकरात तय पाने के बाद अब अमन की सूरत हाल बहाल हो रही है। अब मुल्क में अमन कायम हो रहा है एक बार फिर, क्योंकि हमारी कौम ऐसी कौम है कि एक दिन अगर इसमें कोई परेशानी लाक होती है, कोई मसाइल होते हैं, तो दूसरे दिन ये फिर जुड़ जाते हैं, दूसरे दिन फिर एक होते हैं। और हमने दुनिया को भी यही पैगाम देना है। अब जब मामलात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, अच्छी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, तो मेरे ख्याल से कोई इंतशार की बात भी हमें भी नहीं करनी चाहिए। कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जिससे मज़ीद तज़ाद पैदा हो या जिससे मज़ीद खराबियाँ जन्म लें। तो नाज़रीन, अभी मैं इस वक्त मैं मौजूद हूँ फैज़ाबाद के मकाम पर। यहाँ पर आप मेरे बैकग्राउंड में भी देख सकते हैं, गुज़िश्ता रोज़ जब हालात ठीक नहीं थे और ये एक टेंशन काफ़ी दिनों से जो क्रिएट हुई थी, और अब इसमें बेहतरी आ रही है। अब जो मामलात हैं लोगों के, वो मामूल पर आस्ता आस्ता आने लग गए हैं। यहाँ पर अब जो कंटेनर गुज़िश्ता रात हुकूमत की तरफ से रखे गए थे और 3-4 दिन से यहाँ पे फोर्सेस भी तैनात थी। जो पूरे मुल्क में एक हड़ताल कल पूरा दिन देखी गई थी, उससे पहले भी मामलात ख़राब रहे हैं। इससे पहले लाहौर में आपने लाहौर का पूरा वाक़या देखा होगा। तो अब वो फ़िज़ा जो थी, वो जो एक टेंशन थी, उस टेंशन में बहुत सारी बेहतरी आ चुकी है। अब
حکومت نے جو کنٹینر رکھے تھے وہ بھی تقریباً ہٹا دیے گئے ہیں اور کچھ کنٹینرز ابھی موجود ہیں. میری ایک سائڈ پہ اگر آپ پیچھے دیکھیں تو یہ کچھ کنٹینرز ابھی بھی وہاں پر موجود ہیں, لیکن اب آہستہ آہستہ ان کو ہٹایا جا رہا ہے. دوسری جانب فورسز کی ایک بڑی تعداد تھی یہاں پہ, ایف سی کے لوگ موجود تھے, رینجرز کے لوگ تھے, پولیس کی ایک بھاری نفری موجود ہوتی تھی, اب اس میں بھی کمی دکھائی دے رہی ہے. دوسری جانب یہاں روڈ پر, سڑکوں پر جو خاردار تاریں رکھی گئی تھی, اس طرح سے لوگوں کے آنے جانے کے جو راستے بلاک کیے گئے تھے, اس میں اب چینج آ گیا ہے. اب وہاں پر لوگ پرامن طریقے سے آ جا سکتے ہیں. جو فورسز موجود تھی ان کو بھی وہاں سے تقریباً ہٹا دیا گیا ہے. اب فورسز کی ایک چھوٹی سی اور کم نفری یہاں پر موجود ہے جو سیکیورٹی کی وجہ سے ابھی تک یہاں پر موجود ہے, لیکن جو امن کی فضا تھی وہ برقرار ہو چکی ہے. اور اب اگر میں آپ کو دکھاؤں تو جو مین ہائی وے ہے وہ بھی کھل چکا ہے اور مین ہائی وے پہ جو ٹریفک ہے وہ بھی بڑی بآسانی سے چل رہا ہے اور کوئی بھی یہاں پر مشکلات یا اس طرح کی پریشانیاں نہیں ہیں. سوائے کچھ طرف اگر کنٹینرز آپ کو دکھا دوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ کنٹینرز ابھی موجود ہیں اور امید ہے اب جب یہ حکومت اور تحریک لبیک کے درمیان جو مذاکرات ہو گئے ہیں, جو اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, اس کے بعد اب ان کو بھی ہٹا دیا جائے گا اور ٹریفک کی روانی جو ہے نا وہ ہر طرف سے بآسانی بحال ہو جائے گی. دوسری جانب اب میرے خیال سے یہ جو لوگ اس ملک میں انتشار پھیلانا چاہ رہے تھے, ان سب لوگوں کو, اس قوم کو مل کر یہ پیغام دینا چاہیے کہ کوئی بھی مسائل ہوں ہماری قوم کے درمیان, کسی بھی طرح کی جو پریشانیاں ہیں وہ جو مسائل ہیں وہ جتنے مرضی بڑھیں, لیکن پھر بھی ہم ایک قوم ہیں, ہمیں ایک قوم کا پیغام دینا ہے. ہمیں اس ملک میں بدامنی نہیں پھیلانی, ہمیں انتشار کی ہوا جو ہے اس کو آگ نہیں لگانی مزید. اس ملک میں جہاں غیر مسلموں کو, اقلیتوں کو بھی حقوق ملتے ہیں, تو پھر ہم تو مسلمان ہیں اور مسلمانوں کو پھر آپس میں مل کر رہنا چاہیے اور یہ جو مسائل ہیں ان کو مل بیٹھ کر حل کرنا چاہیے. ناظرین, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کافی سارے لوگ بھی یہاں پر موجود ہیں اور پوری امن کی فضا قائم ہے ہر طرف ایک پرسکون ماحول دکھائی دیتا ہے. وہ ایک ٹینشن, ایک پریشانی جو اس رمضان کے مقدس مہینے میں اور ایک انتشار کی ہوا جو پھیلی ہوئی تھی اس میں اب کمی نظر آ رہی ہے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں میری دو طرف تو یہاں پر کنٹینرز موجود ہیں جن کو ابھی ہٹانے کا بندوبست بھی آسا سے کیا جائے گا, اور یہ گزشتہ روز حکومت کی طرف سے یہاں پر رکھے گئے تھے جب تحریک لبیک کی جانب سے حالات کافی کشیدگی کی طرف بڑھ رہے تھے اور ملک میں ایک بدامنی کی فضا قائم ہو گئی تھی. اس کے بعد سے یہاں پر گزشتہ رات یہ کنٹینر رکھے گئے تھے, لیکن اب ایک جانب سے تو یہ ہٹا دیے گئے اور کچھ طرف خاردار تاریں بھی لگائی گئی تھی. بھاری پولیس کی نفری موجود تھی, یہاں پر رینجرز کو بھی تعینات کر دیا گیا تھا کہ حالات کبھی بھی کسی بھی طرف جا سکتے ہیں. لیکن اب تقریباً ان سب چیزوں میں تبدیلی آ گئی ہے. اب لگ رہا ہے کہ ایک امن کی طرف یہ ملک دوبارہ بڑھ رہا ہے. ہم جو ہماری پرانی روٹین تھی, جو سابقہ روٹین تھی, اس کی طرف بحال ہو رہے ہیں. اور ابھی اگر میں آپ کو دکھاؤں تو آپ یہ پیچھے دیکھ سکتے ہیں کچھ فورسز کے لوگ ابھی جو مخصوص ایک گنتی جن کو آرام سے کیا جا سکتا ہے, مخصوص لوگ تھوڑے سے موجود ہیں, یعنی ہر جگہ پر 4 سے 5 لوگ 6 لوگ بیٹھے ہیں اور وہ بھی کافی دور دور فاصلے پر یہ نظر آئیں گے آپ کو. باقی تقریباً الحمدللہ پورے ملک میں, یہ صرف فیض آباد نہیں بلکہ پورے ملک میں یہ جو ٹینشن تھی اس میں اب بہتری آ چکی ہے اور یہاں بہت پرامن دکھائی دے رہا ہے ماحول. اور جو آج کی فضا ہے وہ بھی بہت خوشگوار محسوس ہو رہی ہے. وہ بھی مجھے لگ رہا ہے یہی بتا رہی ہے کہ ہمارے ملک یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے اور اس کے حالات بھی اب بہتری کی طرف جا رہے ہیں. ناظرین, اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیجیے گا. دعا کیجیے گا پاکستان کے حالات بہتر رہیں. اللہ اس قوم کو اسی طرح سے ایک قوم بنا کے رکھے اور ہمیں ایک بن کر رہنا ہے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.